हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और प्रोग्राम में आज हमने बात करनी है वजीर आजम इमरान खान ने जो कल सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब को इंटरव्यू दिया है उसमें बहुत सी बातें की हैं। उसके मेजर टेक अवेज पे बात करेंगे और उसी से मुतल्लिक हमने अपोजिशन पर जो उन्होंने बात की है कुछ पहलू निकाले हैं। बुनियादी सवाल भी उसी के अराउंड हमने तश्कील दिया है, लेकिन बाकी पहलुओं को भी टच करेंगे। लेकिन साथ साथ जो नवाज शरीफ साहब तकरीर कर रहे थे पार्टी के इजलासों से, सेंट्रल वर्किंग कमेटी हो या एग्जीक्यूटिव कमेटी हो, लाइव दिखाए जा रहे थे उनके खिताब, तो उसके ऊपर पाबंदी लगा दी है पेमरा ने। उसको भी टच करेंगे, तज्जियाकारों की राय जानेंगे। और जनाब, पहले तो नवाज शरीफ साहब बोलते थे मुझे क्यों निकाला, लेकिन अब नवाज शरीफ साहब से उनके पार्टी के कुछ लोग ये पूछ रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला। ये मामला क्या है इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। लेकिन सबसे पहले वजीर आजम इमरान खान के कल के इंटरव्यू से स्टार्ट करते हैं। तो वजीर आजम साहब कहते हैं ऑपोजिशन से मुतल्लिक कि ये मुल्क को तबाह करके चले गए हैं और सवाल हमसे कर रहे हैं। मजीद उन्होंने कहा कि ये सारे चोर डाकू हैं, अब इकट्ठे हो गए हैं, इक़्तिदार छोड़ने को तरजीह दूंगा लेकिन इनको NRO नहीं दूंगा। बड़े वाज़े अल्फाज में वजीर आजम इमरान खान ने नवाज शरीफ से मुतल्लिक कुछ गुफ्तगू भी की है और उन्होंने कहा है नवाज शरीफ बाहर के लोगों से बाकायदा मिल रहे हैं, बातें कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ सियासत नहीं साजिश कर रहे हैं, हम उनको वापस बुला रहे हैं। अब जो वजीर आजम साहब ने यह बयान दिया है कि बाहर के लोगों से मिल रहे हैं, बातें कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहे हैं और बड़ा खतरनाक खेल खेल रहे हैं नवाज शरीफ जो बाहर बैठ के कर रहे हैं, तो इस पर हमने सवाल कुछ यूं तरतीब दिया अपना बुनियादी कि क्या वजीर आजम इमरान खान का इल्ज़ाम दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे पैनलिस्ट के पास। और जो दीगर उनके मंदरजात हैं कल के इंटरव्यू के, उनको भी डिस्कस करेंगे। पैनल पर आज हमारे साथ दे रहे हैं मजहर अब्बास साहब, राज साहिबा, बेनज़ीर शाह साहिबा, इरशाद भट्टी साहब और मुनीब फारूक साहब भी हमारे साथ होंगे। मजहर अब्बास साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने पहले भी कहा था और उनके वज़रा भी गाहे गाहे ये कहते आ रहे थे, लेकिन अब तो बड़े वाज़े अल्फाज में वज़ीर आज़म ने कहा है कि ये भारत को एक्चुअली फैसिलिटेट कर रहे हैं और उनके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि वज़ीर आज़म का ये इल्ज़ाम दुरुस्त है। आप किसी पर ये तो कह सकते हैं कि वो उससे किसी को फ़ायदा पहुंच सकता है। आप एक हमारे यहाँ इतनी जल्दी गद्दारी के सर्टिफिकेट दिए जाते हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। अगर फ़र्ज़ करें आपके पास ऐसे सबूत हैं कि वो ऐसी साजिश कर रहे हैं, भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर कोई साजिश कर रहे हैं, मुझे बताएं कि आज तक आपने फिर उन पर एक गद्दारी का मुकदमा कायम कर दें, उनको गद्दार डिक्लेयर कर दें, अदालतों में जाएं, अदालतों में रेफरेंस फाइल करें, उस पार्टी पर भी पाबंदी लगा दें जो पार्टी मुल्क से गद्दारी करती है। जाहिर है ऐसा ही होना चाहिए अगर कोई गद्दारी कर रहा है। लेकिन ये जो इल्ज़ाम के हम एकदम चार्जशीट पेश कर देते हैं कि कोई भारत से मिल गया है, किसी ने भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ, कैसे हो सकता है ये? इससे पहले कभी हुआ है पाकिस्तान के खिलाफ इस तरह? देखिए, आप कोई मुल्क उससे फ़ायदा उठा ले वो एक दूसरी बात है आपके बयानात से, लेकिन अगर आप एक 3 मरतबा के मुंतखब वज़ीर आज़म को गद्दार कहेंगे, मुल्क दुश्मन कहेंगे, भारत नवाज कहेंगे, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश करने वाला कहेंगे, तो ये मेरा ख्याल है कि ये का बात फिर कहीं रुकेगी नहीं। फिर सब पुराने इंटरव्यूज निकाल के हर कोई एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट देता है। नवाज शरीफ साहब नाअहल हो गए हैं, अदालतों से सज़ा याफ्ता हैं, मुल्क से इश्तिहारी डिक्लेयर हो गए हैं, ये सारी बातें अपनी जगह रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। वज़ीर आज़म का कल का इंटरव्यू बड़ा अहम था। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ और भुट्टो आमरीत की पैदावार हैं। ये बात तारीखी तौर पे दुरुस्त है कि उन्होंने आमरीत की आगोश में आंख खोली। इमरान खान खुश नसीब हैं कि उन्होंने जमहूरियत की आगोश में आंख खोली, लेकिन जिस जमहूरियत की आगोश में उन्होंने आंख खोली है, उनको यह अंदाज़ा है कि उस जमहूरियत के लिए किन लोगों ने कुर्बानी दी है और कितनी कुर्बानी दी है। फांसियां वो चढ़े, कोड़े उन्होंने खाए, कैद व बंद की सोबतें उन्होंने बर्दाश्त की। ये सारी चीजें हुई हैं, तो इस मुल्क में जैसी तैसी जमहूरियत, उस पर आप सवाल कर सकते हैं कि ये सही जमहूरियत नहीं है, इस जमहूरियत के नाम पे बहुत से लोगों ने पैसा खाया, करप्ट पॉलिटिशियंस आए, ये सारी चीजें अपनी जगह दुरुस्त होती हैं। लेकिन इस निजाम को लाने के लिए जिसकी पैदावार खुद इमरान खान है और फखरी अंदाज में कहते हैं कि मैंने आमरीत की आगोश में आंख नहीं खोली, इसलिए कि उस वक्त तक मुल्क में जैसी तैसी ढीली ढाली जमहूरियत आ चुकी थी।
تو آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ نے جمہوریت کی آغوش میں آنکھ کھولی ہے. وہ لوگ اتنے خوش نصیب نہیں تھے جنہوں نے آمریت کی آغوش میں آنکھ کھولی, کیونکہ اس ملک میں آمریت کا آنا ہی ایک المیہ ہے, اس ملک میں مارشل لا کا لگنا ہی ایک المیہ ہے. اس بحث میں جائے بغیر کہ کون, اب وہ 12 اکتوبر کو لے لیں, وہ کہتے ہیں کہ میں منتخب وزیر اعظم ہوں نواز شریف, وہ عمران خان, اور مجھے کوئی میرا ماتحت جو ہے اگر مجھے استعفیٰ لینے کا کہے تو میں اس سے استعفیٰ لے لوں گا. 12 اکتوبر 1999 کو کیا ہوا تھا؟ صحیح یا غلط, ایک منتخب وزیر اعظم نے ایک آرمی چیف کو برطرف کیا, اس کے خلاف کیا ہوا؟ اس سے جب استعفیٰ مانگنے گئے اس نے منع کر دیا, انکار کر دیا. پھر کیا ہوا؟ وزیر اعظم کو, منتخب وزیر اعظم کو گرفتار کیا گیا, وہاں سے وزیر اعظم ہاؤس سے وہ جتنے لوگ تھے ان سب کو گرفتار کیا گیا, گاڑیوں میں بٹھا کے لایا گیا, پھر جہاز میں پیچھے کی سیٹ پر جا کے کہا گیا کہ پیچھے کی سیٹ پہ جا کے بیٹھو. یہ سب چیزیں ہماری تاریخ کا حصہ ہیں. تو آج ہم جہاں بھی کھڑے ہیں, جیسی تیسی بھی جمہوریت ہے, میری تو دعا ہے کہ عمران خان 5 سال پورے کریں. میری دعا ہے کہ اس ملک میں کوئی تو وزیر اعظم اپنی میعاد پوری کرے. کوئی 73 سالوں میں کوئی 2 حکومتیں ہیں جنہوں نے اپنی میعاد پوری کی ہے. تو عمران خان کی بہت سی باتیں درست ہیں. مجھے خوشی ہوگی کہ اس ملک میں اگر ہم یہ طے کر لیں کہ ادارے اپنا اپنا رہ کے کام کریں گے, لیکن خدا کے لیے یہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنا چھوڑ دیں. آپ وزیر اعظم ہیں, وہ ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں, اگر آپ کے پاس ایسے ٹھوس شواہد ہیں تو جائیں, مقدمہ قائم کریں, سزا دیں. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے اوپر بھی میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں, لیکن پہلے بھٹی صاحب کا کامنٹ شامل کرتی ہوں. جی بھٹی صاحب. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کا جو انٹرویو ہے کہ نواز شریف کے پیچھے بھارت ہے, نواز شریف خطرناک گیم کھیل رہے ہیں, یہ الطاف حسین نے ایسا ہی کیا تھا جیسا وہ کر رہے ہیں, ہمارے دشمن فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں, فوج نہ ہوتی پاکستان 3 ٹکڑوں میں ہو جاتا. اور آگے شبلی فراز صاحب نے ایک کہا ہے کہ نواز شریف اور الطاف حسین کی تقریریں ایک جیسی ہیں, ملک سے بدلہ لے رہے ہیں. اب اللہ نہ کرے میرے ملک کو کبھی کچھ ہو, پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. اللہ نہ کرے میری فوج کو کچھ ہو, میری فوج ہمیشہ مضبوط رہے. میرا یہ ایمان ہے کہ یہ جو وردی ہے یہ اللہ کی مرضی ہے. اور لیکن یہ پلیز اللہ کے نام پہ ہم پھر واپس چلے گئے ہیں انہی جگہوں پہ. بے نظیر بھٹو سیکیورٹی رسک ہیں, نواز شریف صاحب جاتی عمرہ کا مجیب الرحمان ہیں, گریٹر پنجاب بنانے والے ہیں. اپوزیشن کہہ رہی ہے عمران خان غدار ہیں, کشمیر بیچنے والے ہیں. حکومت کہہ رہی ہے نواز شریف صاحب مودی کے یار ہیں. نو غداری سرٹیفکیٹ, نو کافر سرٹیفکیٹ پلیز. بھارت ان کی مدد کر رہا ہے. اگر وزیر اعظم صاحب آپ کے پاس ثبوت ہیں, مجھے لیفٹ رائٹ سے سنایا جا رہا ہے, یعنی یہ جو پولیٹیکل سارے حکومتی وزیر باتیں کر رہے ہیں, کئی وزیروں سے سنا ہے کہ لندن کی کچھ ملاقاتوں کے احوال سنائے جا رہے ہیں. اگر بھارت ان کی مدد کر رہا ہے تو پلیز ثبوت دیں, ثبوت دیں. میں نہیں سمجھتا, میں سمجھتا ہوں کہ میں آج بھی سمجھتا ہوں مولانا فضل الرحمان, عمران خان, زرداری صاحب, نواز شریف صاحب مجھ سے زیادہ محب وطن ہیں. اور یہ ٹھیک ہے کہ بھارتی میڈیا دیکھیں تو وہ لڈیاں ڈال رہا ہے اس تقریر پر, ظاہر ہے وہ اپنا اینگل لے گا. اور یہ بھی ٹھیک ہے کہ جب مودی کا کوئی سیاستدان کوئی عقل کی بات کرے یا لیفٹ رائٹ بات کرے یا کچھ بھی کرے تو وہ بھی کہہ دیتے ہیں یہ پاکستان نواز ہے, بلکہ اداکاروں تک کو کہہ دیتے ہیں کہ پاکستان چلے جاؤ. اب مجھے نواز شریف صاحب پر کئی اعتراض ہیں جو ہم پہلے بھی کر چکے ہیں کہ وہ ہیپی برتھ ڈے کا کیک کیوں کٹوایا مودی صاحب سے اپنے گھر بلا کر, کوئی سٹیک ہولڈر موجود نہیں تھا اس ریاست کا, اس حکومت کا. سجن جندل کو بغیر ویزا کے مری کیوں لے گئے, اوفا ڈکلیریشن سے کشمیر کیوں نکالا, مقبول بٹ کی کتاب پر پابندی کیوں لگائی, حریت ملاقات رہنماؤں سے ملاقات انکار کیوں کیا, ممبئی حملوں کی ذمہ داری پاکستان پر کیوں ڈالی. کلبھوشن کیس میں بھارتی وکیل نے نواز شریف صاحب کا بیان مینشن کیا تھا. اور لیکن اس کے باوجود کہ نواز شریف صاحب بھارت سے مدد لے رہے ہیں, کوئی ثبوت ہے تو لائیں, ورنہ میں نہیں مانتا. اب مجھے باقی جو آپ نے ابھی انٹرو میں کہا پیمرا کا, مجھے خوشی ہوئی ہے کہ پیمرا نے اشتہاریوں کی تقریروں اور انٹرویوز اور بیانوں پر پابندی لگائی ہے. اچھا, یہ صرف 2 جملے سن لیجیے گا, مجھے خوشی ہوئی ہے, مجھے خوشی ہوئی ہے. اچھا, خواہ نواز شریف صاحب ہوں یا پرویز مشرف ہوں, کوئی بھی ہو, بہت ہو گیا, پلیز اللہ کے نام پہ بہت ہو گیا. نہیں چاہتے کہ مجھے یہ نہیں چاہیے یہ مادر پدر آزادی اظہار خیال
اور نواز شریف صاحب کا معاملہ تو جب آتا ہے تو اس وقت 3 باتیں آپ ذرا ذہن میں رکھیں. نمبر 1, عدالت اور حکومت نے نواز شریف صاحب کو کس کام کے لیے بھیجا تھا؟ علاج کروانے کے لیے, سیاست کے لیے نہیں. نمبر 2, وہ اشتہاری ہو چکے. نمبر 3, یہ زبان ان کو زیب نہیں دیتی, دکھ دیتی ہے, تکلیف دیتی ہے. 3 دفعہ کا وزیر اعظم. کیا پھر یہ ٹھیک ہے کہ ترلا پروگرام جب منتیں سماجتیں کام نہیں آئی, سارے قاصد فیل ہو گئے ہیں, اور جب کہا گیا ہے کہ جو عدالتی معاملات ہیں وہ عدالتوں میں کریں, جو سیاسی معاملات ہیں وہ پارلیمنٹ میں کریں, تب آپ یہ زبان استعمال کرنے لگ گئے ہیں اپنے اور اپنی فیملی کے لیے؟ یہ ہے آپ سے پاکستان کی محبت؟ تو بات یہ کوئی سیاست کرنی ہے یا انقلاب لانا ہے, بسم اللہ, واپس آئیں اور سیاست بھی کریں اور انقلاب بھی لائیں. مگر یہ کہہ دینا کہ نواز شریف صاحب سے بھارت مدد لے رہا ہے, ان کی بھارت مدد کر رہا ہے, میں نہیں مانتا. نہیں مانتے. ٹھیک ہے جی. بے نظیر شاہ صاحبہ, آپ کا کیا موقف ہے اس پہ؟ لینا ویسے آج ہم سب میرے خیال سے اس ایشو پہ تو ایک پیج پہ ہے پورا پینل. دیکھیں, فاشزم کی ایک بڑی واضح مثال یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کو کوئی پسند نہیں ہے تو آپ کہتے ہیں وہ غدار ہے اور ثبوت بھی نہ دیں. اور جیسے بھٹی صاحب نے بھی بات کی اور مظہر صاحب نے بھی بات کی کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی بیکنگ ہے انڈیا سے, یا ان کو کوئی منی ٹریل آ رہی ہے, یا ان کا کوئی ڈائریکشن آ رہی ہے انڈیا سے, تو آپ اس کا ثبوت دیں, قوم کے سامنے رکھیں. لیکن آپ نے ایک ایسا ماحول کریٹ کر لیا ہے, اور یہ دونوں طرف سے, اپوزیشن سے بھی, حکومت کی طرف سے بھی, کہ آپ ڈیبیٹ نہیں اب کر سکتے, کیونکہ اپوزیشن جو ہے وہ کہتی ہے حکومت سلیکٹڈ ہے, ہم ان سے بات نہیں کرنا چاہتے. حکومت کہتی ہے اپوزیشن جو ہے وہ مافیا ہے اور وہ انڈیا کے ایجنڈے پہ چل رہی ہے, مطلب ایک دشمن ملک کے ایجنڈے پہ چل رہی ہے. مطلب اب بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ اپوزیشن بھی انڈیا کے ایجنڈے پہ ہے, تو یہ بھی الزام لگتا ہے کہ کچھ میڈیا کے ادارے بھی انڈیا کے ایجنڈے پہ ہیں. یہ بھی الزام لگتا ہے کہ کوئی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن بھی ہیں جو انڈیا کے ایجنڈے پہ ہیں. تو آہستہ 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 مطلب کہ پھر رہ کون جائے گا؟ آپ تو پھر اینڈ میں کہیں گے کہ آدھا ملک ہی انڈیا کے ایجنڈے پہ چل رہا ہے. کل جب میں وزیر اعظم کا انٹرویو دیکھ رہی تھی, انہوں نے کہا انٹرویو میں, انہوں نے کہا نواز شریف ڈیموکریٹ نہیں ہے, میں ایک ڈیموکریٹ ہوں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جمہوریت میں میڈیا کی آزادی بڑا ایک اہم فیچر ہوتا ہے, بلکہ ایک پلر ہوتا ہے. لیکن جب ان سے متی اللہ جان کے بارے میں پوچھا گیا, جو ایک صحافی جن کو اسلام آباد سے 2 مہینے پہلے, آج 2 مہینے ہو گئے, ان کو اغوا کیا گیا, تو ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, اس سے ایک دفعہ پہلے بھی الجزیرہ پہ جب ان کا انٹرویو ہو رہا تھا تب بھی ان سے پوچھا گیا, تو ان کا جواب تھا کہ وہ ایک کوئی صحافی تھا, وہ غائب ہو گیا, پتہ نہیں کیوں, اور پھر کچھ گھنٹوں بعد وہ واپس آ گیا. آپ ملک کے آپ کو تھوڑا سا ٹوکوں گی, وزیر اعظم نے کل تو بڑے صاف الفاظ میں کہا ہے کہ حکومت کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا, حکومت کو کیا بینیفٹ ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور بالکل انہوں نے صحیح کہا ہوگا. لیکن 2 مہینے ہو گئے علینا, آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں, آپ کو یہ نہیں پتا کہ ایک صحافی کو اسلام آباد سے کس نے اٹھایا یا کیوں اٹھایا, یا آپ نے پوچھنے کا بھی نہیں سوچا کہ چلے میں پوچھ کے پتا تو کروں کہ یہ جو انٹرنیشنل ہیڈ لائنز بن گئیں اس ایشو کے اوپر, آپ کو ابھی تک یہ نہیں پتا کہ وہ متی اللہ جان صاحب کو کس نے اٹھایا. مطلب آپ نے بالکل ایک ڈسمس کر دیا, رابش کر دیا, یہ مطلب اس ایشو پہ بات نہیں کرنا چاہتے. لیکن پھر آپ کہتے ہیں آپ ایک ڈیموکریٹ ہیں, آپ کہتے ہیں ملک میں جمہوریت ہے, تو پھر یہ چیزیں ایڈ اپ نہیں کرتی نا. ٹھیک ہے. محمل, ہمارے سب پینلسٹ یہی کہہ رہے ہیں کہ جس طرح کا الزام لگایا جا رہا ہے غداری کا, تحقیق کے بغیر نہیں لگانا چاہیے, ایسے ہی اٹھ کے نہیں. لیکن جب وزیر اعظم پاکستان, وہ ذرا کہیں چلے ٹھیک ہے میں 2 منٹ کے لیے مان لوں کہ سیاسی بیانی ہے, وزیر اعظم پاکستان جب اتنی بڑی بات کرتے ہیں اور اتنا بڑا الزام لگاتے ہیں, تو میرے دماغ میں یہ تو آئے گا بھی نہیں کہ ان کے پاس تو اتنی انفارمیشن ہے, ان کے نیچے تو سارا ملک ہے, کیسے نہیں ان کے پاس انفارمیشن ہوگی, اور کیسے اٹھ کے ایسے الزام لگا دیں گے. دیکھیے نا, بات یہ ہے کہ یہ ایسے الزام انفارچونیٹلی پاکستان کی سیاست میں نا آئے دن لگتے آئے ہیں سیاسی حریفوں پہ. لیکن آپ کی بات بالکل درست ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو ایک ایسے منصب پہ بیٹھے کہ انہیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ غداری کا الزام کسی پر لگا دیا جسٹ بیکاز وہ آپ کے سیاسی حریف ہیں. میاں صاحب نے ایسی, ایک تو پہلی چیز یہ ہے کہ میاں صاحب نے ایسی کون سی بات کی ہے جو وزیر اعظم بننے سے پہلے خان صاحب خود نہیں کرتے تھے. تو اس میں تو کوئی ایسی کیا, اگر اس طرح اگر یہی والی چیز ہے, اگر وہ سول ملٹری ریلیشن یا کسی اور چیز کے اوپر انہیں اعتراض ہے, تو یہ تو خان صاحب بھی باتیں کرتے تھے جب تک وہ طاقت میں نہیں آئے تھے, تو کیا وہ بھی غدار تھے؟ دوسرا یہ کہ جس طرح میں نے کہا کہ ہمارے ہاں ایک عجیب سا اور بڑا انفارچونیٹ ٹریڈیشن رہا ہے کہ اپنے سیاسی حریفوں پر فورن ایجنٹ ہونے کا الزام لگا دیں. غداری کا سرٹیفکیٹ فاطمہ جناح صاحبہ کو بھی ملا, بھٹو صاحب نے نیب پہ بھی لگایا,
नून ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ भी किया, पीपल्स पार्टी ने भी मोदी का यार और मियां साहब के लिए इस्तेमाल किया, खुद खान साहब पर मौलाना फजलुर रहमान जो है वो आए दिन ऐसी बातें करते रहे, और हम हमेशा इन सारी बातों को हम कंडेम करते हैं और करेंगे, क्योंकि ये आप किसी के पेट्रियटिज्म पर आप शक नहीं कर सकते, ना ही आप किसी को गद्दारी के सर्टिफिकेट बांध सकते हैं। जब लॉजिक खत्म हो जाता है ना, तो फिर आप दूसरों पे इल्जाम लगाते हैं कि वो भारत का एजेंट है, या वो अमेरिका का एजेंट है, या वो फलाने का एजेंट है, या वो धमाके का एजेंट है। तो ये एक बड़ी डेंजरस ट्रेडिशन है और ये एक बड़ा खतरनाक नैरेटिव है। तो एज ए प्राइम मिनिस्टर वज़ीर-ए-आज़म साहब को बिल्कुल ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। उन्हें पता है कि ये कितने डेंजरस होता है। ना सिर्फ ये कि क्रेडिबिलिटी के लिए, एक वैसे ही एक इनटॉलरेंट माहौल के अंदर इस तरह का नैरेटिव एक आप 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर के लिए नहीं बना सकते। तो बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये बात की। ठीक है, हमारा जो पैनल है वो यूनानिमसली ये कह रहा है कि इल्ज़ामात ख़ासतौर पे गद्दारी के इल्ज़ामात नहीं लगाने चाहिए बगैर किसी तहकीक के। मज़र अब्बास साहब, अभी आप बात कर रहे थे कि मुकदमा होना चाहिए, तो ये भी मुतालबा सामने आ रहा है। कल फयाज़ुल हसन चौहान ने भी कहा है कि जी मुकदमा आर्टिकल 6 का मुकदमा दर्ज किया जाए नवाज शरीफ पे, तो उसके ऊपर आपका क्या मौक़िफ़ है? आर्टिकल 6 है क्या, और उसमें मतलब हमारी हम एक जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो जिनका काम ये होता है कि वो कानून साजी करें, वो जब इस तरह की बात करते हैं, और ये सिर्फ फयाज़ुल हसन चौहान नहीं है, हमने कई मरतबा पार्लियामेंटेरियन के जी फलां पे आर्टिकल 6 की तीनों क्लॉजेस तो पढ़ लें कि उस पर लिखा हुआ क्या है कि वो मुकदमा कैसे कायम हो सकता है और क्यों कायम हो सकता है। और इसका भी मैं बैकग्राउंड आपको चले यहाँ बताता चलूँ कि आर्टिकल 6 आया क्यों था आइन में। जब 1973 का आइन बन रहा था, उससे चंद माह पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत के खिलाफ एक बगावत हुई। उस बगावत में कोई 21 आर्मी ऑफिसर्स और कोई 14 के करीब एयरफोर्स के ऑफिसर्स, और ये किताब में कोटेड है, वो गिरफ्तार हुए, उन पे कोर्ट मार्शल हुआ। और ये भी बड़ी दिलचस्प बात है कि वो जो कोर्ट मार्शल करने वाले थे वो मेजर जनरल ज़ियाउल हक थे, जो बाद में आर्मी चीफ बने, और उनको सजाएं भी हुई। और उसके बाद जो है बहुत से लोगों को माफ कर दिया गया, बहुत से लोगों को सबको तकरीबन कुछ को नौकरियों से फारिग कर दिया गया, कुछ को नहीं किया गया। उस वक्त के एयरफोर्स चीफ ने एक प्रिंसिपल के ऊपर रिजाइन किया, क्योंकि उन्होंने जिन लोगों को नौकरी से फारिग करने का कहा था उनको माफ कर दिया गया, जिस पर उन्होंने रिजाइन कर दिया था। लेकिन उसके बाद ये उसी की वजह से फिर 1973 के आइन में आर्टिकल 6 को शामिल किया गया। लेकिन इसे छोड़ें, लेकिन ये आर्टिकल 6 इस तरह लागू नहीं होता। लेकिन फिर यही कहूंगा कि अगर फयाज़ुल हसन चौहान साहब या XYZ इवन वजीर आजम ये समझते हैं, मैं तो फिर ये बात कह रहा हूं कि खुदा के लिए तहकीक करें, मालूमात हासिल करें, जमा करें, मवाद जमा करें, रेफरेंस फाइल करें। आप मुझे बताएं, आज तक इवन अल्ताफ हुसैन के खिलाफ आपने गद्दारी का मुकदमा जो है वो साबित नहीं किया। MQM के खिलाफ जो आप पूरा वो कहते हैं इंडियन नैरेटिव, सबको बताएं कोई एक रेफरेंस फाइल हुआ है? 22 अगस्त 2016 का मुकदमा आज तक चल नहीं पा रहा। ठीक है, ये तो आपके हमारे यहां सिर्फ इल्जाम तराशियां होती हैं और कुछ नहीं होता। अब पैमरा पे अगर आप अभी बात करना चाहें अभी कर लें, बाद में करना चाहें बाद में कर लें। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेना चाहती हूँ मज़र साहब, उसके बाद आके हम पैमरा के ऊपर बात कर रहे हैं। जो नून लीग के अंदर से अब आवाजें आ रही हैं, मुझे क्यों निकाला, ये क्या मामला है, इसके ऊपर भी जरा बात करेंगे। छोटी सी ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल इंटरव्यू दिया उसके मेजर टेकअवेज पे बात करेंगे। साथ साथ कल एक अहम डेवलपमेंट हुई है। नवाज शरीफ साहब जो कि लंदन से बैठे वीडियो लिंक के ज़रिए 2 दिन से मुसलसल खिताबात कर रहे हैं अपने पार्टी के कारकुनान से, वो नशर की जा रही थी लाइव। कल पैमरा ने उसके ऊपर पाबंदी लगा दी है। इसके ऊपर भी ज़रा अपने एनालिस्ट की राय जानते हैं। आपसे स्टार्ट करेंगे बेनज़ीर, क्या लगता है आपको? इसी किस्म के पिटिशन पिछले साल परवेज़ मुशर्रफ साहब और ताहिरुल कादरी के खिलाफ भी आई थी, और तब पैमरा ने यह फैसला किया था कि वो प्रोक्लेम ऑफेंडर होंगे, लेकिन उनकी एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, आर्टिकल 19 है। तो इस आर्टिकल 19 के तहत हम उनके ऊपर उनकी तकरीरों पे, उनकी टीवी के अपीयरेंस पे पाबंदी नहीं लगा सकते। लेकिन यहाँ पे इस पैमरा के नोटिस में लिखा हुआ था कि वो क्योंकि वो प्रोक्लेम ऑफेंडर हैं और क्योंकि उनका केस अभी ऑन गोइंग है, तो इस पे बल्कि ये मैं कोट करूँगी, उसमें लिखा हुआ था कि जेपटाइज कर सकता है एक ऑन गोइंग
کیس کے اوپر جو انویسٹیگیشن ہے یا جو ٹرائل ہے. اچھا یہ بڑی عجیب سی مجھے تو بات لگی, میں وکیل تو نہیں ہوں لیکن مجھے بڑی عجیب سی یہ بات لگی کہ نواز شریف صاحب جن کے اوپر کیس ہے وہ اپنے کیس کی بات نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ایک ٹرائل یا آن گوئنگ کیس ہے, لیکن شہزاد اکبر صاحب اکثر آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور یہ بات کرتے ہیں شہباز شریف صاحب کے کیس کے بارے میں جو بھی آن گوئنگ ہے اور جو نیب میں ہے. بلکہ میں نے یہ نیب کے ایک افسر ہیں ان سے میں نے پوچھا, میں نے کہا نیب میں کیس چل رہا ہے منی لانڈرنگ کا شہباز شریف صاحب کے خلاف, تو ایسڈ ریکوری یونٹ کا اس سے کیا تعلق ہے؟ انہوں نے کہا کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارے پاس کیس ہے اور ہمارے پاس چل رہا ہے. تو پھر مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کس جورسڈکشن میں شہزاد اکبر صاحب ایک آن گوئنگ یا انڈر انویسٹیگیشن یا انڈر ٹرائل کیس کے بارے میں آ کے ہمیں معلومات دیتے ہیں یا انفارمیشن دیتے ہیں یا بات کرتے ہیں. تو یہ ایک اس قسم کی یہاں پہ ایک پرابلم ہے, گڈ پروکلیمڈ اوفینڈر اور بیڈ پروکلیمڈ اوفینڈر. دوسری بات جو میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کی تھی کہ اگر کوئی پروکلیم اوفینڈر ڈکلیئر بھی ہو گیا ہے تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ان کے کوئی بنیادی حقوق ہی نہیں ہے. میں بھٹی صاحب کے پاس لے کے جانا چاہوں گا, کم و بیش یہی بات آج قائمہ کمیٹی اطلاعات میں بھی سامنے آئی. فیصل جاوید اور پرویز رشید کے درمیان میں تو بڑی گرما گرمی بھی ہوئی ہے. بھٹی صاحب اگر آپ تک اطلاعات نہیں پہنچی تو یہ بتا دوں کہ پوچھا انہوں نے پرویز رشید صاحب نے کہ عمران خان, طاہر القادری وغیرہ کی بھی تقریریں نشر ہوتی رہی ہیں, نواز شریف پر پابندی کیوں لگا دی گئی ہے؟ تو اس کے اوپر ذرا بحث ہو گئی, واک آؤٹ کر گئے. غلط ہوتا گیا میڈم شیخ, غلط ہوتا رہا ہے. جو کچھ بھی ہوا ہے غلط ہوا ہے. پرویز مشرف صاحب ہوں غلط ہوا ہے, طاہر القادری صاحب ہوں غلط ہوا ہے, سہولت مرزا صاحب ہوں غلط ہوا ہے, کوئی اور ہو غلط ہوا ہے. نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ پاکستان ہے, اس کا ایک آئین ہے جس کا ابھی بے نظیر صاحبہ نے اور بے نظیر شاہ صاحبہ نے جن کا ایک حوالہ دیا ہے کہ آئین کے حقوق. کیسے آئین کے حقوق؟ کون سے آئین کے حقوق؟ خدا کے لیے, یعنی یہ آئین کے حقوق ہے کہ آپ لندن میں بیٹھ کے فوج پہ تنقید کریں, تہ و بالا کر دیں. آپ یہ آئین کے حقوق ہے کہ آپ جس ادارے پہ چاہیں چڑھائی کر دیں. پھر دوسرا یہ کیس اس لیے ڈیفرنس ہے, آپ سمجھ نہیں رہے. نمبر 1 کس کے لیے عدالت نے بھیجا تھا, کس کے لیے حکومت کو رحم آیا تھا؟ علاج کے لیے. شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا تھا کہ ان کو وہ سیاست نہیں کر سکتے, اخلاقی طور پر ان کو سیاست نہیں کرنی چاہیے, وہ علاج کے لیے گئے ہیں. تو کیوں سیاست؟ نمبر 2 وہ اشتہاری ہوئے ہیں. اب اگر وہ جب تک علاج نہیں ان کا مکمل نہیں ہوتا, وہ علاج کروائیں, واپس آئیں, یہی باتیں اپنے ملک میں آ کے کریں, یہی اپنی جماعت سے وہ تقریریں کریں. یہ اس لیے ان کو یہ ریلیف دیا گیا تھا کہ وہ وہاں جا کے وہ فوج پہ چڑھائیاں کر دیں اور ہمارے اداروں پہ چڑھائیاں کر دیں. جو بندہ 70 سال کے وہ ہیں, ایک خاص ماحول اور خاص ٹمپریچر کے علاوہ وہ رہ نہیں سکتے, چند کوکوں کے علاوہ کھانا نہیں کھا سکتے, تشویشناک حد نہ ہو لیکن بیمار تو ہیں, عمر بھر بیساکھیاں اسٹیبلشمنٹ کی, اقتدار ملا پیچھے اشیر بعد, اپوزیشن ہوئی پیچھے اشیر بعد, کوئی سیاسی جدوجہد نہیں جس کے بعد کے پیچھے اشیر بعد نہ ہو, کوئی سزا نہیں جس کا اینڈ رزلٹ ریلیف نہ نکلا ہو. پھر یہ اپنے سائز سے بڑی باتیں کرنا کس لیے؟ آل بچاؤ, مال بچاؤ, کھال بچاؤ. پلیز اللہ کے نام پہ اگر یہ آل بچانی ہے, مال بچانا ہے, کھال بچانا ہے تو ملک میں آ کے کریں. اس لیے تھوڑی ہے کہ آپ وہاں جا کے منڈیلا بن جائیں, نہ کریں ایسا. اور آخری بات, ہمارے ملک میں یہ غداری کے سرٹیفکیٹ نہ بانٹیں, کافر کے سرٹیفکیٹ نہ بانٹیں. قائد اعظم بھی کافر اعظم تھا, فاطمہ جناب بھارتی ایجنٹ تھی, لیاقت علی خان قتل ہو گیا کوئی پتہ نہیں, ایوب ہائے ہائے ہو گیا کوئی پتہ نہیں, بھٹو کا جوڈیشل مرڈر ہو گیا کوئی پتہ نہیں, منافق بے نظیر بھٹو سیکیورٹی رشک, نواز شریف غدار, مشرف غدار, عمران خان طالبان, کون کسی پہ متفق ہو جائے. محمد پلیز آپ کا پوائنٹ آف ویو. جی علینا, دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ جو پیمرا کے بینس کے اوپر ہم پہلے بھی کئی بار کر چکے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کئی لیڈرز کے اوپر اس طرح کی یا چیزیں نشر ہو سکتی ہیں, اس طرح کی چیزیں آ گئی ہیں, لیکن سوشل میڈیا پر تو نہیں روک سکتے. تو یعنی کہ ویسے تو یعنی کہ یہ اسپیچز جو ہیں وہ نہ نشر کریں, وہ سوشل میڈیا کے اوپر آتی رہیں گی. لیکن چلے بھٹی صاحب آپ پھر کوئی طریقہ بتا دیں ان کو کہ وہ ادھر کس طرح سے روک سکتے ہیں. وہاں بھی روکنا چاہیے, اس ملک کو بنانا ریپبلک نہ بنائیں, وہاں روکنا چاہیے. نہیں, یہ بنانا ریپبلک کی بات نہیں, فریڈم آف ایکسپریشن کی بات ہے. اور دوسری چیز ہے وہ پروکلیمڈ اوفینڈر ضرور ہوں گے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ٹی وی پر وہ آ نہیں سکتے ہیں, وہ کس لیے بھیجا گیا تھا لندن ہو سکتا ہے.
चले वो इलाज तो वो उधर कह रहे हैं ना कि मैं करवा कर आऊंगा, इलाज ही पूरा करके फिर ही मैं आऊंगा। तो इलाज करवाएं, इलाज करवाएं, इखलाकी तौर पर उनको ये इजाजत देती है। एक मिनट भट्टी साहब, इस तरह तो कल के इंटरव्यू में भी बहुत सी ऐसी बातें होंगी जो आपको नहीं पसंद आई वजीर आजम की, तो क्या फिर उसको भी ना नशर किया जाए, उस पर भी मैं इखलाकियात की बात कर रहा हूँ, मैं मैडम शेख इखलाकियात की बात कर रहा हूँ, सिर्फ माजरत के साथ मैं इखलाकियात की बात, जो आपके सियासतदान होते हैं, जो आपके ऊपर होते हैं, वो उनको ज्यादा इखलाकी मयार पर होना चाहिए। अच्छा एक मिनट, महमल का पॉइंट लेते हैं भट्टी साहब, एक मिनट जी महमल। नहीं मैं तो लीना भट्टी साहब से सवाल करना चाह रही हूँ कि क्या उनको इसलिए बैन किया गया कि क्योंकि उन्होंने अभी तक अपना इलाज नहीं कराया, और तो इसलिए वो जब मतलब कि वो नहीं बात कर सकते। अगर वो इलाज फर्ज करे चल रहा होता, करा रहे होते, या उनका भी जो भी उनका होना था, तो फिर उसके बाद उनको इजाजत मिल जाएगी। ये तो मैं इसका जवाब एक मजहर साहब की तरफ जाने से पहले मैं इसका जवाब ये देना चाहता हूं कि मरियम नवाज साहबा ने कहा था परवेज मुशर्रफ बुज़दिल है, भगोड़ा है, वहां बैठ के इंटरव्यू दे रहा है, कोई मुनसफ है उसे वापस लाए? ये मरियम नवाज साहबा ने कहा था। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा था कि परवेज मुशर्रफ भगोड़ा है, परवेज मुशर्रफ भगोड़ा है, परवेज मुशर्रफ भगोड़ा है, और किसी इमरान हुकूमत उसको मौके दे रही है। तो अब ये सारों पे लागू करें, एक मरतबा रोक दें, दुख होगा मगर एक मरतबा रोक दें सबको। हम वैसे हमें बड़ी सवाल ये नहीं था करने पे और किसी को बैन करने पे हमें नहीं सवाल ये है कि वो इलाज के लिए गए थे, उनको इलाज करवाना चाहिए, सियासत नहीं करनी चाहिए। देखें नहीं, यानी अगर हम उनका जी महमल जल्दी से महमल पॉइंट कंप्लीट करें, फिर ना वापस आगे इसको कंटिन्यू करते हैं, मज़हर साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करेंगे, मुझे ब्रेक भी लेनी है। जी महमल। नहीं मेरा सिंपल इसमें ये है कि किसी की भी जो सियासी बयानात है इस तरह के, अगर और मियाँ साहब के जो उनको नशर करने से मैं तो पाबंदी के इसमें खिलाफ हूँ बिल्कुल, तो ये होना नहीं चाहिए था, लेकिन ठीक है ये अगर करना मुकम्मल बॉयकॉट और उसके जो नहीं कर ले, बॉयकॉट कर ले, आप कर ले। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, बाद आके जरा इस डिबेट को कंटिन्यू करेंगे। टेक अ वेरी शॉर्ट ब्रेक। जनाब नवाज शरीफ की तकारीर नशर करने पर पैमरा की जानिब से पाबंदी लगा दी गई है, इसके ऊपर हम डिबेट कर रहे हैं। ब्रेक पे जाने से पहले महमल और इरशाद भट्टी साहब के दरमियान में हॉट एक्सचेंज हो रहा था, लेकिन पहले मैं चाहूंगी हम मज़हर अब्बास साहब को कमेंट ले लें, उसके बाद उसको कंटिन्यू करेंगे। जी मज़हर साहब। देखिए पहली चीज़ तो ये कि अभी जिस तरह भट्टी साहब कह रहे थे कि फौज पे बिल्कुल तनकीद नहीं होनी चाहिए एज एन इंस्टीट्यूशन, तो पैमरा को चाहिए कि समा और नदीम मलिक साहब को एक नोटिस दे कि वज़ीर आज़म ने अपने बयान में कितनी मरतबा फ़ौज पे तनकीद की है। क्या उन्होंने जनरल ज़ियाउल हक़ से लेके जनरल मुशर्रफ तक का जिक्र नहीं किया? क्या उन्होंने जनरल राहील शरीफ का जिक्र नहीं किया? क्या उन्होंने मेजर जनरल ज़हीरुल इस्लाम का जिक्र नहीं किया? क्या उन्होंने ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ को चाहिए था कि अगर उनसे कोई इस्तीफ़ा मांग लेता तो उनसे इस्तीफ़ा? क्या ये फ़ौज पे तनकीद नहीं है? मेरे ख्याल में नहीं है तनकीद, क्योंकि फौज पे जब तनकीद होती है तो आप एक इंस्टीट्यूशन पे जब तनकीद करते हैं वो नहीं होनी चाहिए। और फिर जो जहां तक पैमरा का ताल्लुक है, मुझे बताएं कि अगर नवाज शरीफ को इश्तिहारी भी हैं, सजा याफ्ता भी हैं, आज तक अदालत ने क्यों नहीं ये नोटिस लिया कि जी आप ऐसे शख्स का इंटरव्यू क्यों टेलीविजन दिखा रहा है? अल्ताफ हुसैन के केस में हुआ था ना, पिटीशन फाइल की गई थी, अदालत ने फैसला किया कि नहीं होगा, ऑन एयर नहीं होगा। पैमरा जब करता है तो उसके कुछ तकाजे होते हैं। पहले पैमरा बताए कि उनको कौन सी कंप्लेंट मिली इस हवाले से, फिर काउंसिल ऑफ कंप्लेंट का इजलास हुआ कि नहीं हुआ, उसके मिनट जरा बताए जाएं। फिर काउंसिल ऑफ कंप्लेंट का जब इजलास होता है तो उसमें तरीका यह है कि पहले आप जिसके खिलाफ कंप्लेंट है उसको बुलाते हैं, उसका पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं और उसके बाद फैसला किया जाता है। और अगर पहली बात हुई थी तो पहली तकरीर जब नशर की गई तो वजीर आजम ने फिर क्यों अलाउ कर दिया, और वजीर आजम को नोटिस दिया, पैमरा ने उस चीज का नोटिस लिया कि वजीर आजम ने कैसे अलाउ कर दिया इस। तो ये जो चीजें हैं, इस चीज को हम एक खास कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए हमें। मेरा ख्याल है कि जो भी कोर्ट में जेर समात मुकदमात हैं उस पर जब हम तबसरा करते हैं, हम मुलजिमों को मुजरिम डिक्लेयर करने लगते हैं, तो कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए कि मैटर सब जुडिस है, आप इस पर कमेंट नहीं कर सकते। माजी में होता था, यही होता था प्रिंट मीडिया के जमाने में।
अच्छा, हम थोड़े से क्योंकि उसको बाकी तरीक़ेकार पैनलिस्ट को भी फॉलो गुफ्तगू करना करना चाहते हैं, चाहिए, मज़हब वरना तो यही वापस आते हैं इसी इंप्रेशन के ऊपर जाएगा कि गुफ्तगू करने। जैसे आप ऑपोजिशन की आवाज दबा रहे हैं। ठीक, मैं अलीना एक छोटी सी है, सिर्फ सही एक है। सवाल यहाँ पे पूछना चाहती थी बेनज़ीर। कि चले देखें, हम मान जल्दी से लेते बेनज़ीर। हैं कि नवाज शरीफ साहब एक प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हैं, उनकी चले तकरीरें नहीं चल सकती टीवी पे, तो फिर हमें ये बता दे पेमरा के मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीरें क्यों नहीं चल सकती टीवी पे, क्या मरियम नवाज शरीफ का इंटरव्यू क्यों नहीं चल सकता टीवी पे, क्या वो भी प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है? तो हमें बता दें। लेकिन ये जब आप पाबंदियों की बात करती हैं, और मैं ये फिर से कहूँगी, जो लोग पाबंदियों की बात करते हैं वो समझते नहीं है कि ग्लोबलाइज सोसाइटी में क्या होता है। आजकल आप इंफॉर्मेशन को नहीं रोक सकते। जिन्होंने तकरीर देखनी होगी वो जाके सोशल मीडिया पे जाके, आजकल आप देखिए अलीना, अगर मैंने भी अगर सिर्फ एक छोटी सी चीज देखिए, अगर मैंने भी जब नवाज शरीफ साहब की तकरीर देखनी होती है तो मैं जाके सोशल मीडिया पे देख लेती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मीडिया में वो म्यूट शूट हो जाएगी या इधर उधर थोड़ी सी स्पीच बंद भी हो जाएगी, खुल भी जाएगी। अगर मैंने पूरी देखी होगी मैं जाके सोशल मीडिया पे देख लूंगी। भट्टी साहब इख्तलाफ करते हैं इससे, भट्टी साहब की राय भी ले लेते हैं, क्या उनका मौक़िफ़ है? जी भट्टी साहब। मैं कह रहा हूं कि ग्लोबलाइजेशन में ये नहीं होता कि बंदा इलाज के लिए जाए और वहां से तकरीरें फरमाए और तहस नहस कर दे। नंबर टू अगर इमरान खान नहीं लिखा ये भी है कि उनको भिजवाना चाहिए था, ये भी लिखा हुआ है कहीं, अदालत ने लिखवाया ना, गए ना, हुकूमत को रहम आया ना, गए ना। दूसरी बात, इमरान खान अगर लंदन में बैठकर यही कर रहे होते तो मैं कहता कि प्लीज ना करें। तीसरी बात, जो तनकीद करना चाहते हैं फौज पे, किसी भी निजाम पर, इधर आकर करें, मुझे मंजूर है। चौथी बात, नहीं लगनी चाहिए पाबंदी मौलाना साहब पे, नहीं लगनी चाहिए मरियम नवाज साहबा पे, किसी पे नहीं लगनी चाहिए जो इधर है। जो ये तो कोई बात ना हुई कि क्या मुल्क बनाना चाहते हो आप? ये इंसानी हकूक हैं, आबद रेपिस्ट के भी इंसानी हकूक हैं और इधर भी इंसानी हकूक। यहाँ पे तो राव अनवार का भी इंटरव्यू चला है टीवी पे। राव अनवार साहब का सारों का बंद करें, लाइन लगाएं, एक एग्जाम्पल कायम करें अल्लाह के नाम पे, किसी का ना चलाएं। ठीक है जी, इस डिबेट को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। कल सबकी मुख्तलिफ राय है और सब कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं इसके अंदर, तो कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी नए सवालात के साथ और इसको भी इंक्लूड करेंगे। अपना फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा।